मरे हुए बाप को दफनाने के बाद हम तीनों भाई घर लौटे तो घर अभी मेहमानों से भरा हुआ था। मगर मेरी बहन भाइयों ने आपस में जायदाद की तकसीम के लिए लड़ना शुरू कर दिया। गुस्से में बड़े भाई ने अब्बा की वसीयत ही फाड़ डाली। अचानक बाहर के दरवाजे पर दस्तक हुई और एक औरत अंदर दाखिल हुई। इसके साथ 10-12 साल का एक लड़का भी था। इसने मेरे बड़े भाई की तरफ एक कागज़ बढ़ाया और वो कागज़ देखकर हम सब के पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि वो भी अब्बा की वसीयत। मेरे भाई ने खड़े खड़े गुस्से में अब्बा की वसीयत के 4 टुकड़े कर दिए थे और उसे हवा में बखेर दिया था। ये वो वसीयत थी जिसे भाई ने खोलकर पढ़ा भी नहीं था। बस इन्हें पता चला था कि अब्बा वसीयत लिख कर गए हैं और बिना देखे ही उन्होंने इसके 4 टुकड़े कर दिए थे। ये देखकर ना सिर्फ मैं हैरान हुआ था, बल्कि मेरी दोनों शादीशुदा बहनें, इनके शोहर और मुझसे बड़ा एक और भाई भी हैरान हुआ कि बड़े भाई ने ऐसा क्यों किया। भाई गुस्से में कहने लगे, सारी जिंदगी मैंने अब्बा के साथ नौकरी करके ये घर खड़ा किया है और अब तुम लोग अब्बा की वसीयत के नाम पर मुझे लूटना चाहते हो, मेरी जिंदगी भर की मेहनत को खाना चाहते हो। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम सब ने मिली भगत से ये वसीयत तैयार की है। तुम लोग यहाँ पर हिस्सा हिस्सा कर रहे हो, जबकि मैंने कमा कमा कर तुम लोगों को पाला है। अब्बा की तनख्वाह तो बहुत ही कम थी। मैं कम उम्री से ही 2-2 नौकरियां कर रहा था। मेरी वजह से ना सिर्फ ये घर चल रहा था, बल्कि दोनों बहनों की शादी भी अम्मा ने मेरी तनख्वाह से ही की। मेरे लिए कुछ भी ना बचा, ना मैंने कभी अपने लिए कुछ बचाया, और आज तुम लोग इस घर का हिस्सा मांगने खड़े होगे। भाई ने बगैर वसीयत देखे ही यह नतीजा अखज़ कर लिया था कि इस वसीयत में जायदाद को लेकर कुछ लिखा होगा, इसलिए उन्होंने पहले ही इसके 4 टुकड़े कर दिए थे और साफ जताया था कि इस घर में किसी का कोई हिस्सा नहीं। भाई का बदलता हुआ मजाज देखकर बड़ी बहनें चीख चीख कर कहने लगीं कि जो भी तुमने किया वो तुम्हारा फ़र्ज था। तुमने अब्बा का साथ देने के लिए खुद पढ़ाई छोड़कर काम काज शुरू किया था। इसका ये मतलब नहीं है कि तुम अब्बा के घर पर कब्जा कर लो। और इसका शोहर भी बढ़ चढ़कर बोलने लगा तो मुझे ये मंजर देखकर बहुत ही ज़्यादा अफसोस भी हुआ और गुस्सा भी आया। कुछ देर तक तो मैं खामोशी से अपनी ही बहन भाइयों को झगड़ते हुए देखता रहा, और फिर जब मेरे सब्र की हद पार हुई तो मैं ज़ोर से चीखा और कहा कि खुदा के वास्ते तुम सब के सब चुप कर जाओ, शर्म नहीं आती। बाप का जनाजा उठकर 2 घंटे नहीं गुजरे कि बाहर मेहमान भरे पड़े हैं और तुम लोग यहाँ अब्बा के कमरे में खड़े होकर इस घर के बंटवारे की बात कर रहे हो। किसी ने अब्बा के इसाले स्वाब के लिए एक सिपारा भी पढ़ा है क्या? तुम लोगों को एहसास भी है कि अब्बा पर कब्र में ये वक्त कितना भारी है? तुम लोगों को तो अब्बा के लिए कुल पढ़ने चाहिए थे, कलमा बख्शना चाहिए था, लेकिन न जाने तुम लोगों के दिमाग में कौन सा भूत सवार हो गया है जो हिस्से बंटवारे की बात लेकर बैठ गए हो। क्या ये इस बात के लिए सही वक्त है? कम से कम बाप के मरने का 3 दिन शौक तो मना लो, और अगर बाप के मरने का अफसोस नहीं तो दुनिया दिखावे के लिए ही 4 आंसू बहा लो। लगता है तुम लोगों का तो खून ही सफ़ेद हो गया है। 2-4 आंसू बहा लोगे तो कम से कम खानदान में तमाशा तो नहीं बनेगा, बाहर मौजूद लोगों तक आवाज़ जा रही होगी। वो क्या कहेंगे कि शबीर अहमद का इंतकाल हुआ नहीं और इसके बच्चों ने आपस में झगड़ा शुरू कर दिया है। मरे हुए बाप की इज्जत का ही कुछ एहतराम कर लो। अब्बा ने हमारी ऐसी तरबियत तो नहीं की थी कि घर के लिए हम एक दूसरे से दस्तों गिरेबान हो जाएं। तुम लोगों ने तो अब्बा की कब्र की मिट्टी को खुश्क भी न होने दिया और एक दूसरे के दुश्मन बन गए। मेरे खूब शोर मचाने पर कुछ देर के लिए सब खामोश हुए, लेकिन फिर मेरे दूसरे बहनोई ने वही बात शुरू की कि अब इस घर को बेचकर हिस्सा तो देना ही होगा। बहनों का भी बराबर का हक होता है। आज नहीं तो कल ये बात होनी ही है, इसलिए जल्दी इस मसले का हल निकाला जाए और ये फैसला हो जाए कि ये घर फरोख्त होगा और सबको सबका हिस्सा मिल जाएगा। दूसरी बहनोई की बात पर भाई को फिर गुस्सा आया। वो फिर शोर मचाने लगे कि तुम लोगों ने हिस्से की रट क्यों लगाई है? ये घर मेरा है, मैंने अब्बा के साथ मिलकर अपनी तनख्वाह से ये घर खड़ा किया है, इसमें किसी का कोई हिस्सा नहीं। ये सुनते ही बहनों ने भी बराबर से झगड़े में अपना किरदार अदा किया। वो भाभी को बुरा भला कहने लगी कि ये सब कुछ भाभी ने भाई को सिखाया है। मैं ये सारा तमाशा देखकर हैरान था कि मेरे बहन भाइयों को अचानक हुआ क्या है। मेरे इतने समझाने के बावजूद भी वो दोबारा शुरू हो चुके थे कि इतने में कमरे का दरवाज़ा बजा। भाभी ने दरवाज़ा खोला तो बाहर मुन्नी खाला खड़ी थी। वो कहने लगी कि दरवाजे पर कोई औरत आई है, वो शबीर अहमद के बच्चों से मिलना चाहती है। मुन्नी खाला के चेहरे पर अजीब से तासुरात थे, जैसे इन्हें हमारे झगड़े की भनक लग गई हो। मुझे तो इस बात को सोच कर ही शर्म महसूस हो रही थी कि लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे। हमने तो बाप के तीजे का इंतज़ार भी न किया था। बड़े भाई भाभी को लगा कि शायद कोई ताज़ियत के लिए आई होगी, इसलिए भाई ने कहा कि उसे मेहमान खाने में बैठा दो। लेकिन फिर मुन्नी खाला ने बताया कि वो तन्हाई में मिलने की ख्वाहिशमंद है। ये सुनकर भाई हैरान हुए और कहने लगे, अच्छा तो हम सब बहन भाई यही हैं, उसे यहीं बुला लो। भाई भाभी से पूछने लगी कि कौन औरत है, तन्हाई में क्यों मिलना चाहती है? भाभी कहने लगी, मैं क्या जानूँ। सभी तजस्सुस में पड़ गए कि कौन औरत है जो हम सब से अकेले में मिलना चाहती है।
मुन्नी खाला गई और उस औरत को कमरे तक ले आई। इस औरत के साथ एक लड़का भी था जो 10-12 साल का था। वो कमरे में आकर हम लोगों से पूछने लगी कि क्या हम शबीर अहमद के बच्चे हैं। बड़े भाई ने बताया कि हाँ, हम सब उन्हीं की औलाद हैं। तो इसने अपने हाथ में पकड़ा एक कागज़ भाई की तरफ बढ़ाया और कहने लगी कि ये शबीर अहमद की वसीयत की कॉपी है, उसे पढ़ लें। वसीयत के नाम पर हम सब ही खटक गए कि वो औरत कौन थी जिसके पास अब्बा की वसीयत की कॉपी मौजूद थी। भाई ने जल्दी से इसके हाथ से वसीयत ली। फिर जैसे जैसे वो वसीयत पढ़नी शुरू की तो हम सब के होश ठिकाने आ गए। कितनी ही देर भाई और हम सब इस औरत के चेहरे को देखते रहे और फिर भाई ने दोबारा वही हरकत की और इस वसीयत के भी टुकड़े टुकड़े कर दिए। इस औरत ने बच्चे को अपने करीब किया और कहने लगी कि इस वसीयत को फाड़ने से क्या होगा, ये तो कॉपी थी, असल वसीयत तो वकील साहब के पास है। भाई गुस्से में कहने लगे कि बकवास मत करो, तुम झूठ कह रही हो, यह वसीयत झूठी है। अब्बा कभी इस तरह की कोई बात नहीं लिख सकते और ना ही ये हमारे अब्बा की लिखी हुई वसीयत है। यकीनन तुम कोई 2 नंबर औरत हो जो इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहती हो, इसलिए यहाँ से दफ़ा हो जाओ। इस औरत ने एक नज़र भाई पर डाली और कहने लगी कि ये गम का मौका है, इसलिए मैं आप लोगों को तकलीफ़ नहीं देना चाहती, लेकिन सच्चाई को जुटलाया नहीं जा सकता। 2 दिन बाद जब तीजा हो जाएगा तो मैं वकील साहब को लेकर आऊँगी और ये बात साबित करूँगी कि वसीयत आपके ही बाप की लिखी हुई है। ये कहकर वो औरत इस बच्चे को लेकर निकल गई और हम सब उसे देखते ही रह गए। इसके जाने के बाद भाई ने गुस्से में शीशे का गुलदान उठाकर फर्श पर दे मारा और कहने लगे कि ये कहाँ से आ गई है और ये कौन है जो अब्बा की वसीयत की दावेदार है। हमने तो आज से पहले कभी इस औरत को नहीं देखा। बहनों का हाल भी ऐसा ही था, जबकि मैं खामोशी से एक कोने में खड़ा था क्योंकि मुझे यकीन था कि वो औरत सच कह रही है। मुझे अब्बा की वसीयत के बारे में तो नहीं मालूम था, लेकिन अब्बा के किरदार के बारे में ज़रूर मालूम था। बहन और बहनोई एक दूसरे की शक्ल तक रहे थे, जबकि भाभी एक कोने में खामोशी से बैठ गई थी। कुछ ही देर बाद मुन्नी खाला आई और कहने लगी कि मेहमान तुम सब का पूछ रहे हैं, ताज़ियत के लिए लोगों का आना जाना लगा हुआ है। तुम लोग यहाँ बंद कमरे में कौन सी मीटिंग जमा कर बैठ गए हो? अभी तो तुम्हारे बाप को गुजरे 1 दिन भी नहीं हुआ और तुम सब न जाने किस बात पर आपस में झगड़ रहे हो। मुन्नी खाला को कुछ न कुछ इल्म हो गया था कि हम सब में बहस चल रही है, इसलिए वो गुस्से में पूछ रही थी। अम्मा के जाने के बाद वही हमारे घर के मामलात में थोड़ी बहुत दखल अंदाजी कर दिया करती थी। भाई इनकी बात सुनकर कमरे से बाहर निकल गए। इनके पीछे पीछे बहनें भी चली गईं और मैं साइड टेबल पर रखी अपने अब्बा की तस्वीर देखने लगा। कल रात अब्बा को अचानक से हार्ट अटैक हुआ था। हम इन्हें अस्पताल ले गए तो वो टूटी हुई सांसों में कुछ कह रहे थे, लेकिन इनकी बात मुझे समझ नहीं आई थी। इनके सबसे ज़्यादा मैं ही करीब था और फिर फजर के वक्त अब्बा इस दुनिया से चले गए थे। मुझे लगा था कि अब्बा के जाने के बाद हम बहन भाइयों की मोहब्बत में इजाफा हो जाएगा और बड़े भाई जो हमेशा से ही हम सबका बहुत ख्याल रखते थे, इस गम के मौके पर हमें समेट लेंगे। लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि तदफीन के फ़ौरन बाद मुझे अपने ही घर में ये मंजर देखने को मिलेगा कि सब एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे और अब्बा के घर को फ़रोख्त करने की बात होगी। बाबा के जनाजे को कंधा देते हम भाइयों का हाल बहुत ही बुरा था, लेकिन अब्बा की कब्र पर मिट्टी डालते ही जिस तरह से सब बहन भाइयों ने हिस्से की बात की थी, मैं तो अब तक पूरी तरह से बेयकीन था। अब्बा की तस्वीर उठाए मैं बिस्तर पर बैठ गया और अब्बा से बात करने लगा। मैं अब्बा से शिकायत कर रहा था कि वो इतनी जल्दी हमें छोड़कर क्यों चले गए हैं, क्यों बहुत जल्दी ही मुझ पर हर रिश्ते की हकीकत खुल गई। भाई इस घर पर कब्जा करना चाहते थे, शायद कि वो हक भी रखते थे क्योंकि उन्होंने सारी ज़िंदगी इस घर के लिए बहुत कुछ किया था, लेकिन बहनों का भी हक था। फिर ये घर कोने का बड़ा सा मकान था, इसकी मालियत तकरीबन अब करोड़ों में थी। इस पर बहुत से लोगों की नज़र भी थी और इसीलिए शायद भाई से इतनी आसानी से दूसरी बहन भाइयों को देने के लिए राज़ी नहीं थे। भाभी भी कुछ कम नहीं थी, लेकिन जो भी था मुझे अपने भाई से ऐसी उम्मीद नहीं थी। बहुत जल्दी उन्होंने अपनी जगह खो दी थी। मैं नम आंखों से कितनी ही देर अब्बा के बिस्तर पर बैठा रहा और जब कमरे से बाहर निकला तो मैंने अजीब मंजर देखा। मेरी बहनें कोने में औरतों में बैठी वही हिस्से की बात कर रही थीं और सब औरतें और मोहल्लेदारों को बता रही थीं कि बड़ा भाई इन्हें हिस्सा नहीं देना चाहता और मोहल्ले की औरतें मज़े ले लेकर बहनों से हमारे घर के ज़ाती मामलात कुरेद कुरेद कर पूछ रही थीं। मेरा दिल चाहा कि अपनी दोनों बहनों को उठाकर कमरे में ले जाऊं और उन्हें समझाऊं कि यह वक्त इन बातों का नहीं है, लेकिन वो इतनी बच्ची तो नहीं थी, दोनों शादीशुदा थीं, समझ रखती थी, फिर क्यों वो मोहल्ले वालों को चटखारा लेने का मौका दे रही थी। वो तो शुक्र था कि उन्होंने इस औरत का किस्सा नहीं छेड़ दिया, वरना मोहल्ले में एक नया ही मौजू छिड़ जाता। हमारे घर की कहानी हर किसी की ज़ुबान पर होती। धीरे धीरे वक्त गुजरने लगा और फिर शाम तक सारे ही मेहमान चले गए। रात के 10 बजे एक दफ़ा फिर बैठक में सारे बहन भाई जमा हुए थे।
اور اب کی بار موضوع ہمارے درمیان گھر کا بٹوارا نہیں تھا، بلکہ وہ عورت تھی جو ابا کی وصیت لے کر آئی تھی۔ بڑے بھائی غصے میں پوچھ رہے تھے کہ تم میں سے کوئی اس کے بارے میں جانتا ہے؟ سب نے انکار میں سر ہلا دیا۔ بھائی نے پریشانی میں اپنا سر پکڑ لیا، کہنے لگے کہ ہم 5 کم تھے جو اب ایک نئی مصیبت آ گئی ہے۔ نہ جانے ابا جان نے کیا کیا ہم سے چھپا رکھا ہے۔ ابھی تو ایک سچ سامنے آیا ہے، ابھی آگے کا پتہ نہیں، ایسا نہ ہو کہ کچھ اور بھی امیدوار کھڑے ہو جائیں۔ بہنیں بڑے بھائی سے کہنے لگیں کہ اتنی آسانی سے تو ہم اپنا گھر کسی اور کے پاس نہیں جانے دیں گے۔ آخر وہ عورتیں ہوتی کون ہیں جو ابا کی وصیت اٹھا کر آ گئی ہیں؟ اس نے کہا کہ وہ 2 دن بعد پھر سے آئے گی، تو اب کی بار جب وہ آئے گی تو ہم تسلی کے ساتھ اس سے بات کریں گے اور چند پیسے دے کر اس سے جان چھڑا لیں گے۔ سب اس بات پر متفق ہو گئے تھے، لیکن میرا دل راضی نہیں تھا، کیونکہ وہ عورت بہت ہی زیادہ مجبور نظر آ رہی تھی اور میرا دل کہہ رہا تھا کہ وہ جھوٹی نہیں ہے۔ اس لیے میں نے اپنی بہن بھائیوں کی ہاں میں ہاں نہیں ملائی تھی۔ 2 دن انہی سب باتوں میں گزر گئے۔ سارا وقت گھر میں ایک ہی مسئلہ زیر بحث تھا کہ کس طرح ابا کے گھر کو فروخت کیا جائے اور حصے بٹوارے ہوں۔ کسی نے ابا کے لیے کچھ بھی نہیں پڑا تھا، نہ بخشا تھا۔ لگتا تھا کہ جیسے سب کو ابا کے مرنے کا ہی انتظار تھا، اور ابا کے گزرتے ہی سب اپنے اپنے ارادے زہر کر بیٹھے تھے۔ 2 دن بعد وہ عورت پھر آئی تھی، اور اب کی بار اکیلی نہیں تھی بلکہ اس کے ساتھ وکیل بھی تھا۔ وہ اپنی بات پر پوری اتری تھی۔ وہ وکیل کوئی غیر نہیں تھا بلکہ ابا کا ہی دوست تھا، جس کا ہمارے گھر بہت زیادہ آنا جانا تھا۔ اس وکیل کو دیکھ کر تو ہم سب کی ہی بولتی بند ہوگی، کیونکہ اب جھوٹ کی زیادہ گنجائش نہیں تھی۔ اس وکیل کو ہم بچپن سے جانتے تھے، ابا کے سارے معاملات وہی دیکھتا تھا، کیونکہ وہ ابا کا بہت پرانا دوست بھی تھا۔ وہ ہمارے سامنے آ کر بیٹھا اور کہنے لگا کہ جس وصیت کے آپ نے 4 ٹکڑے کیے ہیں وہ کاپی تھی، اور اصل بس یہ میرے پاس ہے، اور اگر وصیت پر عمل نہ ہوا تو میں قانونی کارروائی کروں گا، کیونکہ یہی میرے دوست کا فیصلہ تھا۔ وکیل صاحب کو دیکھ کر بھائی نے تھوڑی نرمی اختیار کی اور کہنے لگے کہ یہ گھر میں نے اپنے باپ کے ساتھ مل کر بڑی محنت سے کھڑا کیا ہے، تو پھر حصے بٹواروں کی بات کہاں سے آ گئی؟ یہ عورت کون ہے جو اچانک سے ہمارے درمیان آ کر کھڑی ہو گئی ہے اور خود کو ابا کی بہن کہہ رہی ہے؟ ابا نے تو ساری زندگی اپنی کسی بہن کا ذکر نہیں کیا، اور نہ ہی ہم نے ابا کی کسی بہن کو دیکھا ہے، تو پھر یہ کون ہے؟ وکیل صاحب اس عورت سے کہنے لگے کہ آپ اپنے بارے میں خود ہی ان لوگوں کو تفصیل سے بتا دیں، باقی ثبوت مہیا کرنا میرا کام ہے۔ وہ عورت آہستہ آہستہ بتانے لگی کہ میرا نام مہر النساء ہے، میں شبیر بائی سے عمر میں 7-8 برس چھوٹی تھی۔ ہم دونوں کا سارا بچپن اسی گھر میں گزرا ہے، کیونکہ یہ ہمارے ابا کا گھر تھا۔ لیکن پھر جب میں 20 سال کی ہوئی تو مجھے ایک لڑکے سے محبت ہوگی، اور اس کی خاطر میں اس گھر سے بھاگ گئی۔ میں نے پسند کی شادی کر لی تھی، اور جب میں پسند کی شادی کر کے واپس لوٹی تو میرے گھر والوں نے مجھے قبول نہیں کیا۔ شبیر بھائی تو مجھے قبول کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ ابا کا حکم تھا کہ میں اس گھر میں کبھی قدم نہ رکھوں، اس لیے شبیر بھائی بھی کچھ نہ کر سکے۔ لیکن وہ چوری چھپکے سے مجھ سے ملاقاتیں کرتے تھے، اور ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ تعلق میں تھے۔ بھائی میرے گھر آتے، میرا حال احوال پوچھتے۔ میں اپنی شادی شدہ زندگی میں خوش تھی، اس لیے بھائی کو بھی تسلی تھی۔ لیکن قسمت کا کرنا ایسا ہوا کہ چند سال پہلے میرے شوہر کا انتقال ہو گیا۔ اس وقت جب میرے پاس آئے تو وہ چاہتے تھے کہ میں اس گھر میں آ جاؤں، لیکن مجھے اپنے ابا کے جملے یاد تھے، اس لیے میں نے منع کر دیا تھا کہ میں نہ اس گھر میں آؤں گی اور نہ اس گھر کے کسی شخص سے ملوں گی۔ میں نے تم سب کے بارے میں بہت سن رکھا تھا، میں تم سب کی تصاویر بھی دیکھتی تھی، مجھے تم لوگوں سے محبت تھی، میں تم لوگوں سے ملنا چاہتی تھی، لیکن سوچا نہیں تھا کہ اس طرح ہماری ملاقات ہوگی۔ جب آخری بار شبیر بھائی میرے پاس آئے تو وہ کچھ بیمار لگ رہے تھے۔ انہوں نے میرے ہاتھ میں وصیت دی اور کہنے لگے کہ اس وصیت کے مطابق اس گھر کا آدھا حصہ تمہارا ہے، کیونکہ یہ میرا نہیں بلکہ میرے باپ کا گھر ہے، جس میں تم بھی برابر کی شراکت دار ہو۔ اس لیے جب میں اس دنیا میں نہ رہوں تو تم اپنا ہی حصہ لینے کے لیے میرے گھر جانا۔ نہ جانے کیوں مجھے اپنے بچوں کی نیتیں نظر آنے لگی ہیں، اور میں جان گیا ہوں کہ میرے مرتے ہی وہ آپس میں حصے بٹوارے کے لیے لڑنے لگیں گے۔ میرے بڑے بیٹے نے میرے ساتھ بہت محنت کی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں تمہارا حق غصب کر لوں، اور اس گھر میں آج بھی تمہارا حق ہے، کیونکہ وہ تمہارے بھی باپ کا گھر ہے۔ اس لیے جب مجھے شبیر بھائی کے انتقال کا پتہ چلا تو میں ان کی وصیت لے کر یہاں آ گئی، اور میں نے ان کی بات کو بالکل صحیح پایا کہ تم سب باپ کا جنازہ اٹھتے ہی حصے بانٹنے کے لیے لڑنے لگے تھے۔ یہ تمہارے باپ کا نہیں بلکہ میرے باپ کا گھر ہے، اور اس میں آدھا حصہ میرا ہے۔ میرے بھائی نے وصیت کے تحت یہ آدھا گھر میرے نام کر دیا ہے، اور یہی میرے باپ کی وصیت بھی تھی۔ دونوں وصیتیں وکیل صاحب کے پاس ہیں۔ تم لوگ آدھے گھر کے ساتھ جو چاہے کرو، لیکن مجھے میرا حصہ دے دو۔ میرا بچہ یتیم ہے، میں اس کے ساتھ آدھے گھر میں گزارا کروں گی، اور یہی میرے یہاں آنے کا مقصد ہے۔
وہ عورت جس کا نام مہر النساء تھا، اس نے ساری سچائی ہمارے سامنے رکھ دی تھی۔ اس کے پاس بہت سی تصاویر تھیں جو اس کی اور ابا کی تھیں، بچپن سے لے کر جوانی تک، کہ وہ تصاویر اس بات کا ثبوت تھیں کہ وہ بالکل سچ کہہ رہی تھی۔ ابا نے کبھی ہمارے سامنے مہر النساء کا ذکر تو نہیں کیا تھا، لیکن اب ہم جان گئے تھے کہ وہ اس گھر کے آدھے حصے کی حقدار ہے، لیکن نہ ہی میری بہنیں اور نہ ہی میرے بڑے بھائی انہیں کوئی حصہ دینا چاہتے تھے۔ اس لیے میرے بڑے بھائی نے انہیں پیشکش کی کہ وہ چند لاکھ روپے لیں اور ہماری زندگی سے چلے جائیں، کیونکہ یہ گھر تو کروڑوں کی مالیت کا تھا۔ لیکن وہ نہ مانی اور کہنے لگی کہ مجھے میرا حصہ چاہیے، اور پھر وکیل صاحب نے بھی کہہ دیا کہ اگر وصیت پر عمل نہ ہوا تو وہ کورٹ تک جائیں گے، اور پھر وہ دونوں ہمیں ایک ہفتے کا وقت دے کر چلے گئے تھے۔ اس ایک ہفتے میں ہمیں گھر کو آدھا کر کے مہر النساء کے حوالے کرنا تھا، اور ان کے جانے کے بعد بھائی نے اپنا سر پکڑ لیا تھا، اور بہنیں ابا کو برا بھلا کہہ رہی تھیں۔ وہی باپ جس نے پال پوس کر بڑا کیا تھا، اور وہی آج بیٹیوں کو برا لگ رہا تھا کیونکہ اس نے اپنی بہن کو بھی وراثت میں حصہ دیا تھا۔ بہنوں کو واپس اپنے سسرال جانا تھا، اس لیے وہ یہ فیصلہ بھائی کے اوپر چھوڑ کر چلی گئی تھی کہ وہی مہر النساء کو سنبھال لیں گے اور انہیں بھی وقت پر ان کا حق ادا کر دیں گے۔ جبکہ ان کے جانے کے بعد بابی خوب چڑھ چڑھ کر بولنے لگی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی کا کوئی حق نہیں ہے، ساری زندگی میرے شوہر نے محنت کر کے بہن بھائیوں کو سنبھالا ہے، آج یہی بہن بھائی حصہ لینے کیسے کھڑے ہو گئے ہیں؟ بھائی خاموشی سے بیٹھے تھے، دوسرا والا بھائی بابی کو برا بھلا کہہ رہا تھا، اور میں کونے میں بیٹھا اب بھی اس تماشے کا خاموش حصہ تھا۔ کچھ دیر بعد بابی اور دوسرا والا بھائی باہر چلا گیا، اور کمرے میں صرف میں اور بڑے بھائی بیٹھے رہ گئے۔ بابی نے ایک نظر مجھ پر ڈالی، میں سب سے چھوٹا تھا، ابا کا بہت لاڈلا تھا، ابا مجھ سے بہت محبت کرتے تھے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ میری یہ حالت دیکھ کر بھائی میرے پاس آ کر بیٹھ کے کہنے لگے کہ تجھے کیا ہوا ہے؟ پریشان نہ ہو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے بھائی کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ حقداروں کو ان کا حق ادا کر دیں تاکہ عزت کے ساتھ یہ معاملہ نبٹ جائے۔ میں نہیں چاہتا کہ میرے مرحوم باپ کی روح کو تکلیف ہو۔ میری بات سن کر بھائی بھی خاموش ہو گئے، پھر کہنے لگے تم تو جانتے ہو کہ میں نے کتنی کم عمری سے ابا کے ساتھ مل کر اس گھر کے لیے محنت کی ہے، ساری بہن بھائیوں کو پڑھانے میں، ان کی شادیوں میں میرا کتنا ہاتھ ہے، پھر مجھے بھلا کچھ کیوں نہیں ملنا چاہیے؟ میں نے بھائی سے کہا کہ آپ کی بات ٹھیک ہے، اسی لیے جو محنت آپ نے کی ہے اس کا حق آپ حاصل کر لیں، لیکن بقیہ حصہ آپ سب میں تقسیم کر دیں۔ یہی اب اس مسئلے کا حل ہے، کیونکہ اب نہ ہی بہنیں خاموش بیٹھنے کو راضی ہیں اور نہ ہی دوسرا بھائی۔ پھر ابا نے خود اپنی بہن کو وراثت کا حقدار بنایا ہے، تو ہم یہ حق چھیننے والے کون ہوتے ہیں؟ اور سچ تو یہی ہے نا کہ یہ گھر ابا سے پہلے دادا جان کا تھا، اور پھر میں نے بھائی کو ایک ایسا حل بتایا کہ جس پر وہ راضی ہو گئے۔ میں نے بھائی سے کہا کہ دادا جان کے زمانے میں گھر کی جو بھی مالیت تھی اس حساب سے آپ پھپھو کو حصہ دے دیں، اور ابا کے زمانے میں گھر کی جو مالیت تھی اس حساب سے بہن بھائیوں کو حصہ دے دیں، اور جو پیسہ آپ نے لگایا ہے اس طرح وہ آپ کے حق میں آ جائے گا۔ بھائی کو میری بات سمجھ آ گئی تھی، کیونکہ میں بھی نہیں چاہتا تھا کہ بھائی کا حق ختم ہو۔ واقعی ہی انہوں نے ساری زندگی بہت محنت کی تھی۔ پھر بھائی نے 2 دن بعد سب لوگوں کو جمع کیا اور یہی بات سب کے سامنے رکھی۔ مہر النساء کو اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا، وہ تو بس اپنے باپ کی جائیداد میں سے اپنا حق چاہتی تھی، اور بہنیں بھی میرے سمجھانے پر راضی ہو گئی تھیں کہ کچھ تو انہیں مل ہی رہا تھا اور بات غلط بھی نہیں تھی۔ اور پھر وکیل صاحب نے خود ہی صلح صفائی کے ساتھ سارے کاغذات تیار کروا لیے تھے۔ بھائی نے گھر فروخت نہیں کیا تھا، ایک چھوٹا سا حصہ پپو کو دے دیا تھا، اور باقی حصے میں سے ہم سب کے پیسے انہوں نے خود ادا کر دیے تھے۔ اس طرح ابا کا گھر بھائی کے پاس آ گیا تھا، بہنوں کو ان کا حصہ مل گیا تھا، دوسرا والا بھائی باہر ملک چلا گیا تھا، جبکہ میں بڑے بھائی کے ساتھ ہی اپنی زندگی گزار رہا تھا، کیونکہ ابھی میری شادی نہیں ہوئی تھی۔ بڑی مشکل سے گھر کا یہ بکھیڑا سمیٹا تھا۔ میں اکثر ابا کی قبر پر جاتا تو بیٹھ کر آنسو بہاتا۔ مجھے بہت افسوس تھا کہ میرے باپ کے مرتے ہی میری بہن بھائی ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے تھے، لیکن آج کے دور میں زیادہ تر ایسے ہی ہوتا ہے۔ اس لیے میں سب ماں باپ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ وصیت لکھنے کے ساتھ ساتھ اگر ممکن ہو تو اپنی زندگی میں خود اپنے ہاتھوں سے اپنے بچوں کو ان کے حصے دے دیں، تاکہ آپ کے مرنے کے بعد وہ آپس میں دست و گریبان نہ ہوں اور آپ کو بھی قبر میں تکلیف نہ پہنچے۔ ناظرین، مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔